पाक फौज में खुद एहतसाबी का अमल शुरू। निजी हाउसिंग सोसाइटी के मालिक की दरख्वास्त पर फैज हमीद के खिलाफ इंक्वायरी कमेटी बना दी। इस राय के मुताबिक साबिक DG ISI के खिलाफ इंक्वायरी कमेटी मेजर जनरल की सरबराही में कायम। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में इल्जामात की तहकीकात की जाएंगी। बलूचिस्तान काबीना की तकरीब हल्फ बर्दारी मुलतवी कर दी गई। हुकूमती ज़राए के मुताबिक सूबाई काबीना ने आज सुबह 10 बजे हल्फ उठाना था। नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। बलूचिस्तान के बेशतर अजला में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। कोयटा, हरनाई, मकरान, चागी, कल्लात, पसनी शहर सैलाब में डूब गए। 300 से ज्यादा इमारतों को नुकसान पहुंचा। 4 मकान मुनहदिम। सूबे में अर्बन फ्लड इमरजेंसी नाफिज। अस्पतालों में हंगामी सूरत हाल। PTMA की रिपोर्ट के मुताबिक आसमानी बिजली और छतें गिरने के वाक़यात में एक खातून समेत 9 अफराद जाँ बहक, 20 से ज़्यादा जख्मी। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से हादसात, जाँ बहक अफराद की तादाद 32 हो गई। दीवारें और छतें गिरने से मजमूई तौर पर 1370 मकानात को नुकसान पहुँचा। पाकिस्तान में तूफानी बारिशें। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला सरफराज भुगटी की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा बारिशों से मुतासरा अफराद की बहाली के लिए सूबाई हुकूमत के साथ खड़े हैं। बलूचिस्तान में आज से मज़ीद बारिशें। बरसाती नालों में तुग़यानी, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने का भी खदशा है। गवादर, चेवानी, पसनी और माड़ा, केच, आवारान, खारान, पंजगूर, वाशक, नौशकी, लसबेला, खुजदार और कल्लात में सैलाब की वार्निंग। कराची में कल से वक्फे से बादल बरसेंगे। इंतजामिया का तैयारियां मुकम्मल करने का दावा। पंजाब में 21 अप्रैल तक बारिशों का इम्कान। इस्लामाबाद और गिरदनवाह में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के। मुत्तहिदा अरब अमारात में गैर मामूली बारिशों के बाद मामूलात ज़िंदगी मामूल पर आना शुरू। 19 अप्रैल तक तालीमी इदारे बंद रखने के अहकामात। अमाराती हुकूमत की तालीमी इदारों को ऑनलाइन क्लासेस का एहतमाम करने की हिदायत। दुबई, शारजा और अबू ज़हबी समेत दीगर रियासतों में निकासी आब का काम जारी। दुबई एयरपोर्ट पर फ़्लाइट ऑपरेशन ताहाल मुतासिर। अपोजिशन जमातों का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में एहतजाज का फैसला। PTI, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, MWM समेत अपोजिशन जमातों ने हिकमत अमली तय कर ली। मुबैना इंतखाबी धांधली, महंगाई, आइन की बालादस्ती के इशू उठाए जाएंगे। अपोजिशन अरकान ऐवान में प्ले कार्ड लेकर आएंगे। सदर ममलिकत के खिताब के दौरान नारेबाजी की जाएगी। मुल्की मुफाद में आओ मिलकर चलें। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से सदर ममलिकत की तकरीर के 6 निकात तैयार। आसिफ जरदारी तमाम सियासी कुव्वतों को मुफाहमत की दावत देंगे। मुआशी एजेंडे और खारजा पॉलिसी पर बात करेंगे। मुल्क की तरक्की के लिए अपना विजन देंगे। सदर ममलिकत का खिताब आज दोपहर 4 बजे होगा। वफाकी काबीना ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की 5 साला पॉलिसी की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। ECC के फैसलों की तौसीक। कौमी इदारा बराए मॉडर्न साइंसेज का बिल और सफ़ीर मंजूर चौधरी के गैर मुल्की अवार्ड की मंजूरी। एहतसाब अदालतों की रीऑर्गेनाइजेशन भी मंजूर। वज़ीर आज़म से चेयरमैन शंघाई इलेक्ट्रिक ग्रुप की सरबराही में वफ़द की मुलाकात। शहबाज शरीफ को मुख्तलिफ मंसूबों के हवाले से ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म से तुर्कमानिस्तान के सफ़ीर अताजान मौलियोफ भी मिले। सऊदी वफ्द के दौरे से पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी। सरमायाकारी के लिए पुराने तरीक़ेकार पर चलने की गुंजाइश नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना इजलास से गुफ्तगू। कहा सऊदी वफ्द पाकिस्तानी वज़रा और हुक्काम की तैयारी से मुतासिर हुआ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने इसका बरमला इजहार किया। यकीन है हम इसी तरह मेहनत करते रहे तो मुआशी इस्तेहकाम के अहदाफ
جلد حاصل کر لیں گے۔ وزیر خارجہ کے بعد سعودی معاون وزیر دفاع کا دورہ پاکستان، آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ملاقات شیڈیول، دفاعی تربیت سمیت فوجی امور زیر بحث آئیں گے۔ پاکستان میں تعینات چین کے سفیر کی دفتر خارجہ آمد۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق چینی سفیر کی وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات، پاکستان اور چین کے درمیان کثیر الجہتی تعاون پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں سی پیک کمٹمنٹ کا اعادہ کیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے سرگرم۔ واشنگٹن میں ترکی کے وزیر خزانہ محمد شمشیک سے ملاقات۔ وزیر خزانہ کا دو طرفہ تجارت اور سرمایہ کاری کو مزید وسعت دینے پر زور۔ بجلی کی پیداوار اور تقسیم میں ترکی کے تجربے سے مستفید ہونے کا اظہار۔ وزیر خزانہ عالمی بینک کے سینئر مینیجنگ ڈائریکٹر ایکسل وان ٹرانٹسبرگ سے بھی ملے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے لیے بین الاقوامی ترقیاتی ایسوسی ایشن کے وسائل کو پاکستان میں مؤثر طریقے سے استعمال کرنے پر اتفاق۔ آئی ایم ایف کے نئے پروگرام کے لیے نئی شرائط، صوبائی ٹیکسوں کی وصولی کا کام بھی ایف پی آر کو سونپنے کا مطالبہ۔ نئے پروگرام میں صوبوں کے اخراجات میں شفافیت کی ڈیمانڈ۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق عالمی مالیاتی ادارے نے صوبائی فنڈز کے استعمال میں شفافیت لانے کے لیے نئی تجاویز مانگ لی۔ آئندہ مالی سال کی وفاق اور صوبائی بجٹ کو ڈیجیٹلائز کرنے کی تجویز دے دی۔ زرعی شعبے کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے شدید دباؤ۔ حکومت کی صوبوں میں ترقیاتی بجٹ کے درست استعمال کے لیے نئی تجاویز کی تیاری۔ صدر مملکت آصف زرداری سے پاکستان میں ترکی کے سفیر ڈاکٹر محمد پیکاسی کی ملاقات۔ دو طرفہ تجارتی، معاشی، تعلیمی اور ثقافتی تعاون مزید بڑھانے پر زور۔ آصف زرداری کا کہنا ہے کہ ترک کمپنیاں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے ذریعے سرمایہ کاری کریں۔ پاکستان انفراسٹرکچر کی ترقی سمیت ترکی کے ترقیاتی تجربے سے مستفید ہو سکتا ہے۔ دونوں ممالک کے مابین ریلوے رابطہ قائم کرنے کے لیے مشترکہ فیزیبلٹی اسٹڈی کی تجویز۔ معیشت کے حوالے سے مثبت خبریں سامنے آ رہی ہیں اور بہت جلد معیشت کے اندر جو بہتری شروع ہوئی ہے اس کے اثرات عام عوام تک پہنچیں گے۔ خارجہ پالیسی بہتری کی طرف بڑھ رہی ہے۔ پاکستانی معیشت میں مثبت پیش رفت کی رپورٹس آ رہی ہیں۔ وزیر اطلاعات اطہر طاہر کی نیوز کانفرنس بولے، اعلیٰ سعودی وفد نے سرمایہ کاری کے لیے دلچسپی کا اظہار کیا۔ مثبت خبروں کے پیچھے بہت محنت ہے۔ مزید دوست ممالک کے وفود بھی پاکستان کا دورہ کریں گے۔ اسٹاک مارکیٹ میں نئے ریکارڈ بن رہے ہیں۔ بلوچستان میں اپوزیشن اتحاد کا پہلا جلسہ ناکام تھا۔ تقاریر سے لگتا ہے یہ کمپنی چلنے والی نہیں۔ حکومتی احکامات کی پاسداری نہ ہونے پر ایکس پر پابندی ضروری تھی۔ فیصلہ ملکی مفاد کے منافی مواد کی تشہیر سلامتی کے پیش نظر کیا۔ وزارت داخلہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی۔ سندھ ہائی کورٹ کا وزارت داخلہ کو ایکس کی بندش کا خط واپس لینے کا حکم، 9 مئی تک وجوہات طلب۔ سی ٹی ڈی نے سوشل میڈیا پر 3 ماہ کے دوران چلنے والے ٹرینڈز کی مانیٹرنگ رپورٹ مرتب کر لی۔ ایکس سیاسی ٹرینڈز حساس قرار، ملک دشمن ٹرینڈنگ زیادہ تر بیرون ملک بیٹھے افراد نے کی۔ نیب نے نواز شریف کو ایک اور کیس میں کلین چٹ دے دی۔ احتساب عدالت میں جعلی بینک اکاؤنٹس اور توشہ خانہ گاڑی ریفرنس میں بری کرنے کی استدعا۔ قومی احتساب بیورو نے عدالت میں رپورٹ جمع کرا دی۔ نیب رپورٹ کے مطابق نواز شریف نے گاڑی توشہ خانہ سے نہیں، وفاقی ٹرانسپورٹ بورڈ سے لی۔ قیمت جعلی بینک اکاؤنٹ سے ادا نہیں کی گئی۔ سعودی عرب سے تحفے میں ملی گاڑی توشہ خانہ میں جمع کرائی گئی۔ خریداری کے وقت گاڑی توشہ خانہ کا حصہ نہیں تھی۔